बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बना रहे हैं वेरी इजी एंड आसान तरीके से बगैर आटा गूंदे मिक्स की रोटी। और ये वेरी इजी है। ये मैं स्पेशली उन बहनों के लिए जो भी अब नई नई मिक्स रोटी बनाना सीख रही हैं, उनके लिए, उन भाइयों के लिए जो मेरे बहन भाई परदेश में हैं और मिक्स रोटी खाना चाहते हैं, उनके लिए ये सबसे बेस्ट एंड इजी एंड क्विक बनने वाली इजी तरीका है। और इसमें आटा गूंदने की भी ज़रूरत नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह, एंड उसका रोटी बेलने की भी एंड पेड़ा बनाने की भी ज़रूरत नहीं है। आइए हम देखते हैं ये कैसे बनती है। और वेरी सॉफ्ट भी है अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए वेरी नाइस, देखिए सारी अंदर तक पकी हुई भी है। वेरी नाइस, वेरी सॉफ्ट एंड यम्मी इतनी है कि आप तंदूर की रोटी वाली मिस जो है वो भूल जाएंगे तवे पे बनाना। एंड फ्राई पैन में ज़बरदस्ती मिस की रोटी रेडी है। चलिए देखते हैं ये कैसे बनती है, इनके इसके लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो अब इंशाल्लाह शुरू करते हैं। मिक्स रोटी बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। तो उसके लिए जो जो चीज़ें मैंने ली हैं, ये 1 कप जो बेसन है ये मैंने छान के रखा हुआ है। आप कोई भी मेजरिंग कप रख लें, छोटा या बड़ा, जितनी आपने बनानी है उस हिसाब से। तो ये 1 कप है। और जो इसमें चीज़ें जो आ रही हैं, मसाले आप अपनी मर्ज़ी से कम या ज़्यादा कर सकते हो, मैं ऑल द टाइम आपको कहती हूँ। और मसालों में उसमें जाएगा 1 टीस्पून सोल्ट है। सोल्ट आप चेक कर सकते हो पकाने से पहले। एंड 1 टीस्पून जो है ये क्रश्ड सूखा धनिया है। एक भर के 1 टीस्पून जो है मैंने ये फ्लेक चिली ली है। एंड हाफ टी स्पून जो है रेड चिली ली है, क्योंकि इसमें स्पाइसी वेरी नाइस लगती है। बट इसमें ये हरी चिली भी है, इसलिए इसमें मैंने कम डाली है। आपको अगर ज़रूरत हो आप कम ज़्यादा कर सकते हो। और ये 3 से 4 मेरे पास ये ग्रीन चिली हैं। एंड 1 टेबल स्पून मेरे पास ये हरा धनिया है, छोटा छोटा कटा हुआ। एंड 1 टमाटर है, उसको भी चॉप कर लिया है। एंड ये स्लाइस में छोटे छोटे स्लाइस ये इसके ओनियन के है, 1 छोटा ओनियन था। और ये मेरे पास पानी है, आप इसको मिक्स करते हैं। और सबसे आसान है ये मेरी उन बहनों के लिए भी जो नया नया सीख रही हैं अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि इसमें ना तो आटा गूंदने का झंझट है, ना ही इसको पेड़ा बनाने का झंझट है। अल्हम्दुलिल्लाह इसको मिक्स करते हैं, देखते हैं कैसे बनती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले इसमें सारा ये बेसन डालेंगे अच्छे से, और फिर इसमें ये सारे मसाले इसको थोड़ा सा करेंगे मिक्स। और अब इसमें ये सारे ड्राई धनिया, चिली, टमाटर एंड ओनियन ये डालेंगे। अब इसको साथ साथ थोड़ा थोड़ा पानी डाल के, ये सिंक का पानी है, थोड़ा थोड़ा डाल के इसको मिक्स करेंगे। अभी भी ये सख्त है, थोड़ा और पानी डालेंगे। पानी को 2 से 3 बार ऐसे थोड़ा थोड़ा करके डालना है, कि इसका कोई ज़्यादा सख्त डो नहीं बनाना है। अल्हम्दुलिल्लाह ये सारा जितने मसाले वगैरह डाले थे बेसन में, अल्हम्दुलिल्लाह इसको मिक्स कर लिया। इसका ऐसे पतला सा ये रखना है इसको, क्योंकि अगर आप थिक रखोगे तो अंदर से कच्चा रह जाता है। तो इसको ज़रा सा पतला रखेंगे इंशाल्लाह। और आप वरी ना करना, अल्हम्दुलिल्लाह ये पक जाता है, इसमें किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसको पलटना भी आसान है, ईजिली हो जाता है अल्हम्दुलिल्लाह। अब मैंने अपना पैन रख लिया है, नीचे से हीट अभी मैंने लो रखी है, लो टू मीडियम इसको पकाएंगे इंशाल्लाह। और इसमें पहले लगाएंगे थोड़ा ऑयल, आपकी अपनी मर्ज़ी है, आप चाहो तो इसको बटर में बना सकते हो, पर मैं इसमें ऑयल यूज़ कर रही हूँ। और इसको बनाने के लिए अच्छा से इसको पहले सारे मिक्सर को एक बार फिर मिक्स करेंगे बस लाइटली। एंड इसको इसके साथ ये जो चाय वाला पौवा नहीं होता, ठीक है, इसको पौवा ही कहते हैं, इससे हम ऐसे डालेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह एक गोल सी रोटी बना लेंगे। कोई इसका पेड़ा बनाने की ज़रूरत नहीं, कोई कुछ नहीं, पर वेरी नाइस है, यम्मी मिक्स रोटी बनेगी अल्हम्दुलिल्लाह। जो एक बार खाएगा आपसे बार बार अल्हम्दुलिल्लाह मांगेगा। वेरी नाइस है, टेस्ट में भी वेरी नाइस है। अब इसको 3 मिनट एक साइड से लगेंगे। थोड़ी सी मैं हीट लो है, इसको थोड़ा सा मीडियम पे कर रही हूँ। तो अब इसको 3 मिनट इधर ही इसको पकाएंगे, फिर इसकी साइड पलटेंगे।
اب اس کو تھوڑا سا ایسے ہلا لیں گے. یہ دیکھیں نیچے کوئی کسی کے ساتھ لگی وغیرہ نہیں ہے. الحمدللہ پک تو گیا, پر تھوڑا سا ٹائم میں اس کو اور دوں گی. 2.5 منٹ ہو گیا, پر اس کو پورے 3 منٹ ادھر بھی دوں گی ایک سائڈ پہ, پھر دوسری سائڈ پلٹیں گے کہ اچھے سے ایک سائڈ پک جائے. پہلے 3 منٹ ہو گئے الحمدللہ. اب اس کی پلٹنے سے پہلے اس کے اوپر آپ تھوڑا سا آئل یا بٹر جو بھی آپ نے لگانا ہے پہلے سے لگا لو. الحمدللہ یہ سائڈ اچھے سے ہو گیا. اب یہ بھی ادھر بھی 2 سے 3 منٹ لگیں گے, یہ بھی پکا لیتے ہیں. الحمدللہ یہ دونوں سائڈ سے اچھے سے پک گیا. اب اس کو پلیٹ میں ٹرانسفر کر لیتے ہیں. دیکھیے دونوں سائڈ سے ماشاءاللہ ویری نائس ہو گیا. اور اس کی خوشبو بھی میں آپ کو کہہ نہیں سکتی, کیمرے میں کچھ ایسا ہے نہیں کہ آپ کو بتا سکوں, پر ویری نائس ماشاءاللہ. جب پک جاتی ہے تو بیسن کی خوشبو پورے گھر میں الحمدللہ پھیل جاتی ہے. اور جو مس روٹی کے شوقین ہیں وہ تو آ کے ماشاءاللہ بیٹھ بھی گئے. بسم اللہ. یہ اب دوسری بھی اسی طرح بنائیں گے. اور اس کو بنانا سب سے ایزی ہے الحمدللہ. جتنا بھی یہ میں نے تو موسٹلی روٹیاں جو بنائی ہیں اس کا میرے لیے ایزی ہے کہ میں آٹا وغیرہ گھننا جو ہے وہ اتنا نہیں گھنتی ہوں, اسی طرح بنا لیتی ہوں. ویری نائس ہے الحمدللہ, زبردستی پک جاتی ہے. اور اس کو لو ٹو میڈیم ہیٹ پہ ہی پکانا ہے تاکہ بیسن اچھے سے اندر سے پک جائے. الحمدللہ یہ ایک سائڈ سے ہو گیا. اب اس کے اوپر تھوڑا سا آئل اپلائی کریں گے اینڈ اس کو بھی اسی طرح پلٹ کے 3 منٹ دوسری سائڈ سے بھی الحمدللہ کر لیں گے. الحمدللہ دیکھیں ایک سائڈ سے 3 منٹ میں الحمدللہ لو ٹو میڈیم ہیٹ پہ الحمدللہ زبردستی ہو جاتی ہے. اور اس کی خوشبو بھی الحمدللہ بیسن کی ویری نائس آ رہی ہے. سیم اس سائڈ سے بھی 3 منٹ اس کو دیں گے. الحمدللہ یہ بھی دونوں سائڈ سے ہو گیا. اب اس کو بھی اس کے اوپر ہی رکھتے ہیں, پلٹیں گے. دیکھیں دونوں سائڈ سے الحمدللہ. اب اس میں ایک اور بھی ڈالتے ہیں, اس کو بھی اسی طرح سیم پروسیس ہے. ساری ریڈی کر کے پھر آپ کو فائنل لک بتاتے ہیں. اب یہ تیسرا بھی سیم پروسیس ہے, اس کو بھی ایسے ہی کریں گے جتنی بڑی چھوٹی رکھنی ہے. اور یہ بھی سیم اسی طرح ریڈی کر لیں گے. اب اس کے اوپر میں نے اس سائڈ پہ تیل لگا لیا, یہ فائنل وانا ہے. اب اس کو پکا لیتی ہوں. الحمدللہ 3 منٹ اس سائڈ سے بھی ہو گئی ہیں, یہ بھی اچھے سے پک گیا. اب اس کو بھی نکال لیتے ہیں. الحمدللہ زبردست ریڈی ہے. الحمدللہ یہ میری مس روٹی ریڈی ہے زبردستی. اور 1 کپ آٹے سے میری جو بیسن تھا اس سے میری 4 روٹیاں بنی ہیں. 3 یہ ہیں, ایک میں نے سائڈ پہ فرائی پین میں رکھی ہوئی ہے. تو دیکھیں یہ بھی پک رہی ہے, ایک سائڈ بھی کچی ہے. تو آل ٹوگیدر 1 کپ سے کوئی بھی آپ کپ رکھ لو, پر جو میرا کپ تھا اس 1 کپ سے میری ماشاءاللہ الحمدللہ 4 روٹیاں الحمدللہ بن گیا ہے. زبردستی ویری سافٹ ہے الحمدللہ, اینڈ زبردست بنی ہے. ٹیسٹ میں بھی خوشبو بھی پورے گھر میں الحمدللہ پھیلی ہوئی ہے. آپ اس کو ضرور گھر میں ٹرائی کیجئے گا. یہ چھوٹوں بڑے بزرگوں سب کے لیے ویری بیسٹ ہے الحمدللہ. ہیلتھی بھی ہیں. اس میں کسی قسم کا آٹا مکس نہیں کیا گیا. موسٹلی ہم اس روٹی پکاتے ہیں پاکستان میں تنور پہ, تو اس کے اوپر میری امی بناتی تھی, اگر 2 کپ بیسن ہے 1 کپ اس میں آٹا یا میدا مکس کرتے تھے. جو گھر کا آٹا نہیں ہوتا اس کا, یا پھر میدا مکس کرتے ہیں. پر یہ پیور بیسن سے بنی ہے, میں نے اس میں کچھ بھی ایڈ نہیں کیا, جسٹ اونلی مسالے اینڈ
جو باقی سارا ہے مکس کر کے تو اس کو پکایا ہے الحمدللہ، اور سب سے زیادہ آسان اور ایزی اور کیکلی بننے والی الحمدللہ ہے. آپ اس کو انجوائے کریے گا انشاءاللہ. سردیاں ہیں، سردیوں میں یہ ویری بیسٹ ہے چائے کے ساتھ. آپ ٹی ٹائم پہ کھا سکتے ہو. اور زبردست سے مکس روٹی ریڈی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.